बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, भारतीय फौज के ऊपर कयामत टूट पड़ी है। अच्छा नाज़रीन, भारतीय फौज के हेडक्वार्टर के ऊपर एक बहुत बड़ा और तबाहकुन हमला हुआ है जिसमें दर्जनों के हिसाब से हलाकतें और सैकड़ों जख्मी हुए हैं भारतीय फौजी। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक और बड़ी डेवलपमेंट है और वो है नाज़रीन मशरिक़ वस्ता के हवाले से। जी नाज़रीन, अरब ममालिक ने अनहोनी कर दी है, अमरीका के ड्रोन और जंगी तैयारों को मार गिराने के अहकामात दे दिए गए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत जो कि पाकिस्तान के इलाके, पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी को हवा दे रहा है, अपने मुल्क के उसके हालात काबू से बाहर हो रहे हैं। रोजाना की बुनियाद पे भारतीय मनसूबा साज सुबह उठते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ मनसूबे बना के सोते हैं और अगले दिन जो है वो उन्हीं के गिर्द जो है वो हालात ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो आज़ादी पसंद तहरीकें बहुत ज़्यादा तबाहकुन कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। ख़ास तौर पर नाज़रीन जो मणिपुर का इलाका है वहां पे हालात भारतीय फौज के कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं। नाज़रीन, आज जो है वो कुकी कबाइल ने, कुकी जो जंगजू हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा हमला किया है और इस हमले के अंदर बताया जा रहा है कि भारतीय फौज का जो हेडक्वार्टर है मणिपुर के अंदर उसको निशाना बनाया गया और इस में नाज़रीन जो धमाका हुआ है वो इतना ज़्यादा खौफनाक था कि जिस तरह से एक एटमी धमाका होता है और मशरूम की तर्ज का जो है वो आग का गोला निकलता है, बिल्कुल इस तरह का ये धमाका था। और बताया जा रहा है नाज़रीन कि इसके अंदर बहुत बड़ी तादाद, ये नॉर्मल तादाद नहीं नाज़रीन, दर्जनों के हिसाब से कम बिश 50 से ज़्यादा भारतीय फौजी हलाक हुए हैं और 100 से ज़्यादा जख्मी हुए हैं। ये पहला मौका नाज़रीन के कुकी कबाइल ने आज तक का इतना खौफनाक अटैक किया। इसमें एक बारूद से भरी हुई जो बस है उसको इस्तेमाल किया गया और ये बस जो है भारतीय जो हेडक्वार्टर है फौज का वहाँ पे जाके उसको डेटोनेट कर दिया गया और उससे इतना बड़ा धमाका हुआ कि आसपास के जो इलाके हैं उनकी खिड़कियां टूट गईं और जो दीवारें हैं वो लरस गईं। और सूरत हाल नाज़रीन इस वक्त वहाँ पे ये है कि भारतीय फौज जो है उसकी बहुत बड़ी तादाद हलाक हो चुकी है। एम्बुलेंसेस जो हैं वो एम्बुलेंसेस वो वहाँ पे हॉस्पिटल में भारतीय फौजियों को लेकर जा रही हैं, कुछ को हेलीकॉप्टर के जरिए वहाँ से रेस्क्यू किया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन इस वक्त हालात वहाँ पे बहुत ज़्यादा खौफनाक हद तक ख़राब हो चुके हैं। चंद दिन पहले भी जो नाज़रीन चिन हिल्स हैं वहाँ पर भारतीय फौज का जो बड़ा असलहा डिपो है मणिपुर के इलाके के अंदर, उसके ऊपर कुकी जो जंगजू हैं उन्होंने कब्जा कर लिया था और 80 के करीब जो भारतीय फौजी हैं उनको यरगमाल भी बना लिया था। तो अमली तौर पे देखिए नाज़रीन, तो भारतीय फौज की रिट जो है, भारतीय हुकूमत की रिट मणिपुर में ख़त्म हो चुकी है। नागालैंड के अंदर हालात काबू से बाहर हो रहे हैं और इस वक्त भारत की तवज्जो कहाँ पे है? भारत की तवज्जो पाकिस्तान को रोकने पर लगी हुई है। यानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया जाता है, हालांकि वहाँ पे जो सूरत हाल है वो ये है कि भारतीय फौज इतनी डीमोरलाइज हो चुकी है। आज नाज़रीन एक और खबर आ रही है कि भारतीय फौजी जो है उसने अपनी सरकारी जो गन है वहाँ से कुश्तवाड़ का इलाका जो है ये मकबूजा जम्मू कश्मीर में उसमें नाज़रीन उसने अपनी सरकारी गन से अपनी जान ले ली, खुदकुशी कर ली और वजह बताई गई कि वो मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मुजाहिदीन की कार्रवाइयाँ हैं उनसे इस कदर खौफजदा था कि वो फौरी तौर पे जम्मू कश्मीर से निकल जाना चाहता था, लेकिन छुट्टी ना मिलने की वजह से वो ज़हनी तौर पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का शिकार हुआ। नाज़रीन, एक ऐसा इलाका जहाँ पर नहीं पता होता कि किस वक्त मौत उनके सर पे आ पहुंचे, तो वहाँ पे डेफिनेटली एक नफसियाती दबाव होता है और इसी दबाव की कीमत जो है वो भारतीय हुकूमत भारतीय फौजियों को देती है, यानी कश्मीर में तैनात होने का अलग से अलाउंस। और अब जो है वो वहाँ पे नाज़रीन जो भारतीय फौज की जहनी हालत इस तरह की है कि वो खुदकुशियाँ कर रहे हैं और यहाँ पे सूरत हाल ये है कि कुकी कबाइल जो है वो कभी उनको इतनी बड़ी तादाद में अगवा कर लिया जाता है भारतीय फौज को और भारत कुछ नहीं कर पाता। और उसके बाद नाज़रीन जो सूरत हाल है वो ये है कि आज जो बड़ा धमाका हुआ है, बहुत बड़ा हमला हुआ है इनके हेडक्वार्टर के ऊपर, असलहा, गोला बारूद, एमुनेशन सारे का सारा तबाह हो चुका है और हेडक्वार्टर में नाज़रीन मुकम्मल तौर पे जो ये कुकी जंगजू हैं उन्होंने भी कब्जा कर लिया है। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट जो हैं वो यहाँ से आ रही हैं। इसके बाद एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट मशरिक़ वस्ता से है। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता का दर्जा हरारत जंग का बढ़ता जा रहा है और दिफाई तज्ज़िया निगार जो हैं वो कह रहे हैं कि ये हालात इस कदर खौफनाक हो सकते हैं कि अमरीका
اور اسرائیل جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کریں گے اور اس میں یہ جنگ بہت بڑے لیول پر پھیل سکتی ہے۔ ناظرین، ایران نے وارننگز تو دی ہیں، لیکن ابھی جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین جو عرب ممالک ہیں، جس میں سعودی عرب ہے، جس کے اندر ناظرین قطر ہے، جس میں عرب امارات ہے، جس میں جو مصر ہے وہ ہے، ان تمام ممالک نے امریکہ سے کہا ہے کہ حملہ کرنے کے لیے، ایران پر حملہ کرنے کے لیے ہماری ایئر سپیس کو استعمال نہ کیا جائے۔ ناظرین، فورسز کو احکامات دیے گئے ہیں کہ امریکی جو جاسوس ڈرونز ہیں، اگر یہ ریکی کرتے ہوئے، جاسوسی کرتے ہوئے پکڑے گئے ایرانی سرحد کے قریب تو ان کو شوٹ کر دیا جائے۔ ناظرین، پہلی مرتبہ عربوں کی جانب سے اتنا سخت ترین جو حکم ہے وہ دیا گیا ہے کہ امریکی طیاروں کو شوٹ کر دیا جائے اگر وہ ایران میں داخل ہوں۔ تو اب پچھلے 3 دن سے ناظرین جو اسٹریٹ آف ہورمز کے نزدیک ان کے جو طیارے، خاص طور پہ جو ڈرون یہ جاسوسی طیارے ہیں، وہ جو موو کر رہے تھے، جو وہاں پہ ریکی کر رہے تھے، اب ناظرین وہ سارے کے سارے اب اپنی بیسز کے اوپر جا کر بیٹھ گئے، کیونکہ ان ممالک نے ان کے خلاف کارروائی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہی سب کچھ جو ہے یہ مسلمان ممالک مل کر جو غزہ کی جنگ ہے اس کو رکوانے کے لیے کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ بہرحال ناظرین یہ ذاتی مفادات اور انٹرنیشنل معاملات ہیں، لیکن جو پاکستانی عوام ہے، مصری عوام ہے، اردن کی عوام ہے، وہ چاہے ناظرین سعودی عرب کی عوام ہے، چاہے وہ عرب امارات سے تعلق رکھنے والے مسلمان، تو حکمرانوں کے اپنے انٹرسٹ ہو سکتے ہیں، ان کی فورن پالیسی الگ ہو سکتی ہے، لیکن جو مسلمان ہیں ان کے دل ڈیفینیٹلی ان کے لیے غزہ کے لیے دھڑکتے ہیں۔ اب ان ممالک کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم نے ان امریکہ کو منع کر دیا کہ ہماری ایئر سپیس کو استعمال کرتے ہوئے ایران کے اوپر اٹیک نہ کریں، اگر ایران کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی یا پھر ریکی کرنے کے لیے ہمارے علاقوں میں ڈرون اڑائے گئے تو ہم ان کو تباہ کر دیں گے۔ تو یہ ناظرین ایک بڑا سخت ترین میسج دیا گیا ہے ان ممالک کی جانب سے۔ عرب ممالک سے بہرحال اتنے کرجس بیان کی توقع نہیں کی جا رہی۔ دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ یہ بھی پاسبل ہے کہ جیسے ایک امت مسلمہ کا لیڈر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے محمد بن سلمان کو، اور امریکہ اس کے لیے اس کی بہت بڑی انویسٹمنٹ بھی لے رہا ہے، اور ایسے حالات کے اندر ہو سکتا ہے کہ اس کو ایک ہیروئک پرسنالٹی بنانے کے لیے یہ ایک پلاننگ کے تحت بھی کیا جا رہا، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بدلے جو غزہ ہے اس کو آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کے طور پہ تسلیم کرنے کی کوئی لالی پاپ وغیرہ وہ بھی امریکہ کی جانب سے دے دیا جائے۔ لیکن بظاہر ناظرین اگر دیکھا جائے تو اس وقت جو سچویشن ہے وہ بہت زیادہ خطرناک حد تک خراب ہو چکی ہے، اور کسی وقت بھی خطے کے اندر ایک خوفناک جنگ، ایک بڑا تصادم جو ہے وہ بڑی طاقتوں کے درمیان سامنے آ سکتا ہے۔ تو ناظرین جب ڈیفینیٹلی ہم آپ کے ساتھ یہ تمام تر انفارمیشن شیئر کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے جو سورسز ہیں وہ بڑے اتھینٹک ہوتے ہیں۔ کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ بڑی ایکوریٹ جو انفارمیشن ہے وہ آپ تک پہنچائیں۔ بعض اوقات کچھ جو موویز میں یا فلمز کے ایشو نہیں ہوتا دکھانے میں، وہ ہم آپ کو فوٹیج دکھا رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر اس میں کوئی سینسٹیو چیزیں ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا جو دوسرا چینل ہے وہ ڈی مونٹائز اسی چیزوں کی وجہ سے ہوا تھا۔ اب مطلب اس میں ہم غزہ کی حمایت پہ کانٹینٹ کر رہے تھے، ابھی ایک میں نیا جو ہے چینل سٹارٹ کرنے جا رہا ہوں، اس میں بھی آپ نے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرنا ہے۔ وہ یاد رکھیے گا صرف اور صرف وہ غزہ کے لوگوں کے لیے ہوگا، اس میں مجھے آپ کی سپورٹ چاہیے ہوگی، اور اس کو آپ نے زیادہ سے زیادہ ہمارے ساتھ اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور غزہ کی آواز بننا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ وارث۔